नाज़रीन आज करो खबरन हिंद शुरुआत अज बज खबर से। जम्मू कश्मीर के बेजमीन डोमिसाइल अफरादन 5 मरल जमीन दिन किस मुतालिकन हुकूमत कह गाइडलाइंस जारी करमच। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण तो आवास प्लस सत मुस्तफीद वाले लुकन मेल अमुक फायदे। तिम लुकन मेल लीज किस बुनियादस पे 5 मरल जमीन। जमीन अलॉट गसन खतर हुकूमत रहनुमा खतूतस पे दुत नेशनल कॉन्फ्रेंस सीनियर लीडर शेख बशीरन पनुन रद्द अमल। शेख बशीरन वोन कि यम रहनुमा खतूत जम्मू कश्मीर के लुकन पे छपित ये जन हुकूमत नेब्रिमन लुकन खतर यह जमीन मुख्तस करने खतर तैयार न कि जम्मू कश्मीर के लुकन खतर। अलॉटमेंट जो है गवर्नमेंट का एक नोटिफिकेशन आया या पहले अनाउंस किया एलजी साहब ने, उन्होंने कहा कि हम 5 मरला जमीन बेजमीन लोगों को दे रहे हैं। लेकिन 5 अगस्त 2019 के बाद जम्मू कश्मीर के जो लोग हैं वो 2 चीजों से परेशान हैं कि उनके जो लैंड राइट्स हैं उनके ऊपर छापा पड़ने जा रहा है। डोमिसाइल सर्टिफिकेट बनाने की जरूरत क्यों महसूस हुई है? इसलिए कि जो वो लोग जो जम्मू कश्मीर के रहने वाले नहीं हैं उनको यहां बसाना है, फैसिलिटीज उनको देनी है। फिर एक और चीज आपने सुना होगा कि यहां फ्लैट्स बने और उन फ्लैट्स में कहा गया कि ये जम्मू कश्मीर के लोगों को नहीं दिए जाएंगे और जम्मू के लोगों को नहीं दिएंगे, ये बाहर के लोगों को दिए जाएंगे। ये माइंडसेट जो है ये खतरनाक है। ये खतरनाक इसलिए है कि जम्मू के अंदर जो लोग बसते हैं, जो कारोबार करते हैं, जो इस उम्मीद में बैठे हैं कि नौकरी आएगी तो हमें मिलेगी, वो आहिस्ता आहिस्ता मायूस हो रहे हैं और आहिस्ता आहिस्ता ठगे हुए महसूस कर रहे हैं। और ये जो डोमिसाइल का इन्होंने कहा है 5 मरले जमीन, हमने इनको कहा है कि अगर जम्मू कश्मीर का जो बाशिंदा है वो डिजर्व करता है 5 मरला, तो 5 मरला ही नहीं 10 मरला दे दो। 5 मरला कोई जमीन नहीं होती है, 10 मरला जमीन। अब भी मानते हैं कि जो आउटसाइडर्स हैं उन्हीं को फायदा देने के लिए ये सब ड्रामा जो है। और ये मैं बीजेपी के अपने दोस्तों को कहता हूं कि मत खेलो आग से, ये आग आपको झुलस देगी। एक स्टेज आएगी कि जम्मू के लोग जो जम्मू के डोगरे हैं वो आपको पकड़ के सबक सिखाएंगे, मत करो ऐसा। पीडीपी चीफ तर्जमान सुहेल बुखारियन वो लैंड अलॉटमेंट गाइडलाइंसन पे कोर तिमो पन सवाल खड़ा। पीडीपी इल्जाम चुके यमन लुकन डोमिसाइल सर्टिफिकेट दिन आमुत वाद कर तिम कशीर हिंद बाशिंद क्या। आपको जैसे कि मालूम है कि कल कुछ डिटेल्स एलजी इंतजामिया ने शेयर की हैं एक पॉलिसी को लेके, जिसका उन्होंने नाम दिया है लैंड टू लैंडलेस, जिसमें वो ये कह रहे हैं कि जी जो लैंडलेस लोग हैं उनको 5-5 मरले जमीन दिए जाएंगे उनके घर बनाने के लिए। आपको याद होगा कि जिस दिन से ये मामला सामने आया है उसी दिन से लोगों में खदशात हैं और उन खदशात की हमारी पार्टी प्रेसिडेंट महबूबा मुफ्ती साहिबा ने तर्जुमानी की है। पहले तो जो नंबर दिया गया उसमें कहा गया कि 2 लाख के करीब ऐसे लोग हैं जो लैंडलेस हैं, और बाद में कहा गया कि नहीं जी ये नंबर कम है जिनको देना है। और कल जो डिटेल्स आई हैं उसके मुताबिक ये 5 मरले जमीन की एलिजिबिलिटी जो है उन लोगों की है जो जम्मू कश्मीर के डोमिसाइल्स हैं। आप सबको पता है कि 2019 के बाद यहां डोमिसाइल रजिस्ट्रेशन का एक प्रोसेस शुरू हुआ, जिसमें बहुत कसीर तादाद में उन लोगों को डोमिसाइल दिया गया जो असलन जम्मू कश्मीर के स्टेट सब्जेक्ट्स नहीं हैं। कि बीजेपी आरएसएस गवर्नमेंट तुली हुई है इस चीज पे कि जम्मू कश्मीर की जो डेमोग्राफी है उसको चेंज किया जाए, यहां बाहर से लोगों को लाके बसाया जाए, यहां की जो सोशल कंपोजिशन है, जो यहां की डेमोग्राफी है उसको चेंज किया जाए। और जब एलजी इंतजामिया ऐसी पॉलिसीज रोल आउट करती है और उन पॉलिसीज के इर्द गिर्द जो अहम इंफॉर्मेशन है
उनको आवाम से छुपाती है तो हमारे जो तहफ़्फ़ुज़ात हैं उनको और तक़वियत मिलती है। इस केस में हमें अब यह नहीं पता कि ये जो डोमिसाइल्स हैं क्या ये स्टेट सब्जेक्ट्स हैं या फिर ये वो डोमिसाइल्स हैं जो स्टेट सब्जेक्ट्स नहीं थे और उनको बाद में डोमिसाइल सर्टिफिकेट दे दिया गया। तो ये 5 अपनी पार्टी सीनियर लीडर गुलाम हसन मीरन को रहनुमा खतूत जारी करनस पेट वोन तिमो दित अथन खुश आइंद कदम करार। तिमो वोन कि मुस्तहिक अफरादन गछ यह जमीन दिन। तिमो वोन कि सियासी जमात लुकन मज के शक शुबहात पैदा करान। जहाँ तक गवर्नमेंट का ये कदम था कि जो हाउसलेस और लैंडलेस हैं उनको 5 मरले ज़मीन अलॉट करना, ये बहुत ही अच्छा और सराहनीय कदम है। लेकिन यहाँ की सियासी जमातें जिन्होंने यहाँ एक ऐसा नैरेटिव रखा है जिसको वो हर एक चीज़ को शक की नज़रों से देखते हैं और डाउट क्रिएट करते हैं, वो एक प्रॉब्लम है। अब सरकार ने भी यह ऑर्डर निकाला, इंटेंशन उनका ठीक है, लेकिन जितना सख्त प्रोसीजर उन्होंने बताया, मैं ये इस वक्त आपके माध्यम से सरकार को बताऊंगा, जो डिजर्विंग लोग हैं जिनको वाकई इस स्कीम से फायदा मिलता, आप देखेंगे 2 साल के बाद तक शायद किसी को इसका फायदा नहीं मिला होगा। इस तरीके से इन्होंने ब्यूरोक्रेटिक रेस्ट्रिक्शंस लगा दी हैं कि शायद ही कोई इसका लाभ उठा सकेगा। ये जो चीफ सेक्रेटरी ने जम्मू की नेशनल हाईवे के बारे में डायरेक्शन दी है, यहाँ कश्मीर वालों को शिकायत हो सकती है कि जो जम्मू टू श्रीनगर नेशनल हाईवे उसके बारे में ऐसी कोई डायरेक्शन नहीं दी गई है। लेकिन हकीकत यह है कि जहाँ तक मैंने मीडिया रिपोर्ट्स पहले भी देखी हैं, कई बार इसके लिए भी कमेटी बनी और इसको ठीक करने के लिए प्रोग्राम बन गए। जम्मू में आजकल जो प्रॉब्लम है, वहाँ वो ब्रिज एक था वो कोलैप्स हो गया है, जिस कोलैप्स की वजह से जो नेशनल हाईवे है बड़ी इफेक्ट हो गई है। आप देख रहे होंगे रोज वहां पर हड़तालें होती हैं, टोल प्लाजा पर दबाव पड़ गया है। तो शायद चीफ सेक्रेटरी ने जब वहां के ये हालात देखे होंगे कि जम्मू में इस वक्त नेशनल हाईवे एक क्राइसिस बन चुका है, उस क्राइसिस के निपटारा के लिए उन्होंने ऐसी डायरेक्शंस दी हैं और ये अच्छी बात है। जम्मू कश्मीरस मज BPLS तहत लुकन इन वालन मेले वन राहत उम्मीदन यमन लुकन मेले 5 मरल जमीन। कोलगामस मज तकरीबन 87 करोड़ लागतन पे कह मकानात तमीर करना आमद, यम सत लुकन वारिया कह फायद हासिल गछ। ब्लॉक डेवलपमेंट अफसर के सही शुक्रगुजार है जिन्होंने हमको हट दी है। जो हमको मकान नहीं था और हमको मकान मिल गया है, पहला किस्त हमको मिल गया है। और जिनको ज़मीन भी नहीं है उनको भी 5-5 मरले ज़मीन दे रहे हैं। ये रूरल डेवलपमेंट की मतलब हम शुक्रगुजारी करते हैं। हम गरीब लोगों का हाल ये मतलब समझ चुके हैं और सबको ज़मीन भी मिल रही है और हट भी मिल रही है। सरकार ने जब कल ऑर्डर इशू किया है कि जिनको ज़मीन नहीं है उनको 5-5 मरले ज़मीन मिल जाएंगे, जिनको हट मिली है मतलब हट के हिसाब से जिनको ज़मीन नहीं थी तो आप वो भी मकान बना रहे हैं, तो उनके बहुत हम शुक्रगुजार है कि हर गरीब का मतलब आवाज़ सुनी है हुकूमत ने। हम हुकूमत के बहुत शुक्रगुजार है। हमने सेक डाटा जो 2011 का है उसमें हमने करीब 1600 मकान बनाए हैं और जो नॉन सेक 17-18 का डाटा है आवास प्लस का, उसमें अभी तक हमने 804 मकान बनाए हैं। टारगेट जो था नया वो 3200 के करीब था और अभी तक हमने 2800 के करीब बेनिफिशरीज को फर्स्ट इंस्टॉलमेंट रिलीज़ किया हुआ है। जहाँ तक ये 5 मरला ज़मीन का ताल्लुक है, इस सिलसिले में RDD कुलगाम ने अभी तक 37 यानी 37 बेनिफिशरीज को जो है आइडेंटिफाई किया है। वो प्रॉपरली उनको आइडेंटिफाई किया हुआ है, उनने यहाँ अप्लाई भी किया हुआ था और वो लिस्ट जो है वो डिप्टी कमिश्नर साहब की हिदायत पर जो है उनके दफ्तर में जो है हमने सबमिट किया हुआ है। और इंशाल्लाह हम उम्मीद करते हैं कल की गाइडलाइंस के हिसाब से हम उम्मीद करते हैं कि जल्द अज जल्द उस पर कार्रवाई होगी।
ات معاملس پہ سن نمائندہ براہ راست سمیر بٹ اس ستن جڑے مت سمیر بٹ یہ ونتو کہ آز کل واریاہ بوڑ مد بنیومت مز میلے غریب لکن یعنی یم BPL لو نفر تمن میلن 5 مرلہ زمین ات متعلق ونتو اس پور زانکاری کیا حکومت کن فیصلہ آمت وچھو تہ پتہ ہے کہ زن گورنمنٹ آف جموں کشمیر LG ایڈمنسٹریشن یمو اگر LG سن کت کرو تو تمو تقریباً 7 رت برو اناؤنسمنٹ کرم جمس مز یہ خطاب فنکشن مز تر مز تمو وونمت کہ یم زن بلو پاورٹی لائن یم زن غریب لوگ تمن دمو لینڈ کوتا دمو 5 مرلز لینڈ تان دمو تمن تاکہ تم بناون پن مکان پرائم منسٹر آواس یوجنا تحت ہیکن تم پن مکان بنائت LG وون تمہ دہ یم دہ یہ اناؤنسمنٹ کر تمو وون کہ بہت چھس حیران کہ جموں کشمیر واحد اخ سٹیٹ UT یت من کہیں اخ پالسی لینڈ زمین دن خاطر تمن لکن یمن زمین نش زن زمین تمن چھ بالکل ہی زمین تو اگر ہندوستان کن باقی جائن وچو تت سارے جائن زمین مگر یہ ملن اخ پالسی تس پالسی یت من بے زمین زن بچار زمین تمن زمین ملن پروویژن لہذا آئی اخ پالسی مرتب کرنے یس یہ پالسی ات تحت زن زمین تمن 5 مرلہ تین زمین دن وچو ات مز کیا ات مز 3 چیز امپارٹنٹ گۄڈنیُک تمن یہ زمین دن زن جموں کشمیر یہ پشتینی باشند گۄڈنِچ کتھ یُس زن ڈومسائل 370 پھٹنہٕ پتہٕ یُس زن 370 ڈومسائل آئی ایشو کرنے گۄڈنیتھ سٹیٹ سبجیکٹ مگر یتھ من پروویژن آمت کہ یُس زن سٹیٹ سبجیکٹ یمن گۄڈٕ پتہ آئی تمن ڈومسائل دن تمن یوتن یہ دن دیٹ مینز صرف تو صرف جموں کشمیر کن پشتینی باشندن تکیاز دفعہ 370 یل ہٹو تر مز آئی واریاہن تمن نفرن تہ ڈومسائل دن یم زن نبر پہ آمت 15 وہر یا تمہ کھت زیادہ یت روزان مگر یت من پروویژن کہ تمن میل یم زن سٹیٹ سبجیکٹ گو جموں کشمیر کن تمن پشتینی باشندن میل یہ زمین یم زن یتک روزن ول یہ سرکارن کیا تل یہ قدم تکیاز واریاہ ڈاؤٹس اپوزیشن طرف ریز کرنے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ کوشش یہ کرنے یہ زمین تمن دن یم زن نبر پہ یور یہ جاب کران یہ باقی چیز مگر سرکارن کور آج یہ سوری کلیئر ڈومسائل بالکل سمیر بٹ یہ کت پور پٹھن واضح تمن لکن ہند خاطر یا تمن پارٹین ہند خاطر یم پارٹی یا یم لوک ونکس ونان یہ زمین ہسا یہ تمن لکن فراہم کرنے یم لوک ن پشتینی باشند جموں کشمیر کن کیا حالانکہ تہ کرو یہ واریاہ زیادہ کلیرٹی سان پیش کہ یہ زمین ای تمنی لکن الاٹ کرنے یم اصل باشند جموں کشمیر روزن ول بالکل بالکل یم زن یہ روزان ول دویم کت ات من ساروی کھت امپارٹنٹ کہ 500 روپیے دن مطلب اکس مرلس 100 روپیے دن 100 روپیے دن اکس ٹائم 40 ورین روز یہ تمس نفرس ٹرانسفر گی زمین یمس یہ زمین الاٹ گھر پتہ یہ 40 ور بیٚیہِ ایکسٹینڈ کرنے بیٚیہِ 40 ورین فی الحال یہ 60 ورین خاطر یہ پالسی بنیمٕژ گۄڈنیتھ یہ 40 ورین پتہ یم سات 40 وری بیٚیہِ گژھِ سۄ بیٚیہِ ایکسٹینڈ کرنے 40 ورین 500 روپیے امس ٹوٹل دن گۄڈنیٚتھ مطلب اکس ساتہٕ 500 اکس مرلس 500 اگر کٲنٛسہِ 3 مرلہٕ آیہِ دنہٕ تٔمِس 300 روپیے دن 40 ورین خاطر بیٚیہِ چھس 5 روپیے ایکسٹرا دن اکس مرلس 1 روپے رینٹ گو 5 روپیے تمس دن اگر 5 مرل تمس میل گو 500 تو 5 روپیے تمس دن تو تریم کت یہ کہ یہ زن میں وونو کہ یہ زن یہ زمین ات من پروویژن کرنے کہ یہ زن یہ زمین زمین یوتن یہ دن بات یم سات یہ مکان بناون مکان خاطر ین پونسہ تہ دن یہ زن پرائم منسٹر آواس یوجنا خاطر وچھو سرکارن کیاز کور یہ فیصلہ سرکارن مانان کہ یہ نہ صرف جمس مز بلکہ کشیر مز تہ واریاہن لکن یمن پن زمین کی ریزنز تمو برو پن زمین کٕنمٕژ تمن تنازع روٗدمُت تمن میوٗلمُت پنُن حق گوٚو تمن خٲطرٕ یمن زن بالکل بلو پاورٹی لائنہِ بلو تمن یہ زمین دنہٕ پتہٕ یی تمن مکان بناونہٕ خٲطرٕ پونسہٕ تہِ دنہٕ گوٚو سرکارٕچ کوٗشش یہ کہ یم زن لینڈ لیس تمن یہ لینڈ دنہٕ پتہٕ یم زن ہوم لیس تمن ہاؤس بناونہٕ کت تہ بیاکھ واضح کہ یہ آمت ون کہ
کیا وقت کیا مدت چھک دیتمتن اگر نہیں تات زمینس پہ تات مدتس تام کا کنسٹرکشن آئی کرن کا تعمیری کام آئی جاری کرن سو زمین ہیکن تم واپس تمن نیتن بالکل بالکل یہ سرکار سن پروویژن ات پہ مکان بناؤن ضروری ات پہ کنسٹرکشن ضروری کریں اگر سرکارس باسیو کہ یہ زن یہ لینڈ یہ زن یہ دن آمت ات من کنسٹرکشن گمز کی سرکارس نش پروویژن تم ہیکن یہ زمین واپس نت بیٚیہِ کر بہٕ ییٚتٮ۪ن بیٛاکھ کتھ ایڈ یۄس زن یہ زمین یۄس زن سرکار دن واجن تۄہہِ چھو پتہ کہ ییٚمہِ ؤری ییٚمہِ ساتہٕ جنؤریَس منٛز آیہِ ڈیمولِشن ڈرایو کرنہٕ پوٗرٕ جموں کشمیرس منٛز تتھ منٛز آیہِ نشبودی ایکر زمین خیر یہ فری کرنا یہ زمین تمیک پارٹ تمیک کھانا حصہ یہ زن زمین یہ لینڈ لیس لکن دن ایل جی ایڈمنسٹریشن وون تمہ دہ تک یہ زمین فری کران یہ ڈیمولشن ڈرائیو من یہ زمین ہسا یہ بروکار لانے اتھی کام ہین تو یہ زمین یہ تمن دن نہ صرف ڈیولپمنٹ پروجیکٹ ہسپتال کالج یونیورسٹی روڈس پلے گراؤنڈس تم ین بناؤ بلکہ یم زن لوک یمن زن یہ لینڈ بالکل بالکل سمیر بٹ یہ صداقت کت کہ یل ڈیمولیشن ڈرائیو سٹارٹ گمز لکن مز واریاہ زیادہ ناراضگی چونکہ لوک ونان کہ حکومت سن زمین ہڑپان اور کرکھن سرے عام لیکن یتن یہ حکومت کی طرف اخ خوشائند کت اخ بڑ پہل تمن لکن ہند خاطر یم لک آسمانس بون کن پن زندگی بسر کران یہند خاطر نہ روزگار اس یا روزن خاطر اس تمن چھت کلس پہ کہین لیکن ون یل حکومت کی طرف یہ بوڑ اخ قدم تلن آمت یم وجہ سے بی پی ایل یم تت انڈر تم لوک تمن خاطر یہ واریاہ کی حکومت کی طرف ایز اے گفٹ یا وٹ ایور کیا ونو ات متعلق لیکن یتن واریاہ زیادہ تمن اپوزیشن پارٹین خاطر تیت اخ پیغام کہ تم کرن امن چیزن پٹھن پنن اس موقف تم کرن صاف چونکہ تم ونکس لکن یہ بڑکاونچ کوشش کران کہ یہ زمین جموں کشمیر کن باشندن خاطر کی بلکہ یم جموں کشمیر نیبرم روزن ول یہ تہند خاطر مختص کرنا بہرحال یتھ کرو تہ یہ کت واضح تہد واریاہ زیادہ شکریہ تمام تر تفصیلن خاطر تو ناظرین خبرن سلسل روز جاری مگر یہ رٹو اس لکٹ وقف سپریم کورٹ میں انوچھید 370 کو رد کرنے کو چنوتی دینے والی یاچکاؤں پر گروار کو سنوائی ہوئی کیندر سرکار کی اور سے دلیلیں دی گئی اگلی سنوائی 28 اگست کو ہونی ہے نیشنل فلم ایوارڈز میں کشمیر فائلز کو نرگس دت پرسکار ملا نیشنل انٹیگریشن پر سروسز فلم کا پرسکار دیا گیا کشمیری پنڈتوں پر ہوئے اتیاچار کے بارے میں ہے فلم ایل جی منوج سنہا نے غریبوں کو زمین دینے کا وروध کرنے والوں کی آلوچنا کی کہا غریبوں کو زمین اور گھر دینے میں پریشانی کیوں ہو رہی ہے جموں کشمیر وکاس کی راہ پر ہے ایل جی منوج سنہا نے جن نیکسٹ ڈیموکریسی نیٹ ورک پروگرام کے پرتیندھیوں کے ساتھ کی بات چیت جموں چیمبر آف کامرس نے شنیوار کو جموں بند کی کال دی چیمبر کے ادھیکش ارون گپتا نے ٹول پلازا اور اسمارٹ میٹر کے پرتی سرکار کے رویے پر چنتا جتائی یووا راجپوت سبھا کے کارکرتاؤں کے رہائی کی مانگ کو لے کر جموں پٹھانکوٹ ہائی وے پر ہوا وروध پردرشن قریب 1 گھنٹے تک ہائی وے پر یاتایات ٹھپ رہی پولیس کے ہستکشیپ کے بعد ہائی وے پر یاتایات जनता पार्टी के सीनियर लीडर्स का एक डेलीगेशन दिल्ली में केंद्रीय मंत्री श्रीमान नितिन गडकरी जी से मिला है। हमने सारा विषय नितिन गडकरी साहब के सामने रखा है। उन्होंने बड़े ध्यान से सारे विषय को सुना है और नेशनल हाईवे अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन श्री संतोष यादव जी को ये डायरेक्शन दी है
कि इस सारे मामले का जो समाधान है वो तुरंत होना चाहिए। हमारी ये डिमांड है कि जो नाज़रीन वन त्रो बेकिस बज खबर पे नजर पाकिस्तान भारत मुखालिफ सरगर्मियन हिंज ब्याक बज कथुन इंकशाफ को न्यूज़ 18 मौसूल गई मालूमात पाकिस्तान तिमन सफारतकारन हिंज अप्रेजल कोरमुतन यम भारत मुखालिफ सरगर्मियन मज मुलविस न्यूज़ 18 कोर न्यूयॉर्कस मज मुकीम पाकिस्तानी सफारतकारस सत अथ मुतालिक राबित। तो नाज़रीन तुम वुचू कि कित कन अत मुतलिकन पूरे सफारतकारन मंजन यम अप्रेजल गसन वल तिमनी लुकन गो अप्रेजल यम लुक भारत मुखालिफ सरगर्मियन मज मुलविस असन। पाकिस्तान भारत मुखालिफ सरगर्मियन हिंज गो बे एक लटे बज कछुन इंकशाफ न्यूज़ 18 मौसूल गई मालूमात यथ मालूमात पे पाकिस्तान कोर तिमन सफारतकारन हुंद अप्रेजल यम सफारतकार भारत मुखालिफ सरगर्मियन मज मुलविस अस। ये तरक्की या इंक्रीमेंट कत करा अगर बाकियन मुल्कन हज कत करो स्पेशली यम डिप्लोमेटिक अफेयर्स तमन ये तरक्की मिलान सह तमन मिलान तमो डिप्लोमेटिक अफेयर्स थमित इंटरनेशनल कंट्रीजन सत मगर ये पाकिस्तान कत करो तत दलील कम्प्लीटली अलग तत तरक्की तमन मिलान यम कश्मीर हुंद प्रोपेगेंडा ब्रोह पकनावान तो वुचमुत हाल ही हाल USA यम काउंसलेट तक मेन एम्प्लॉय तमन तरक्की दिसमन अप्रेजल दितमुतन अम मूजूब क्या तमो 5 अगस्त दो ब्लैक डे ऑफ कश्मीर यथ वन यौम इस्तिसाल मनोमुत यथ मज तमो वारिया लुक इन्वॉल्व कर्म हैरानी हज कत कि यह सुई पाकिस्तान युस वनान वनकन टेररिस्टन सपोर्ट करान कहें। न्यूज़ 18 खतर फिरोज वानिया सत सरोश कफीर। जमिस मज ADGP तो डिविजनल कमिश्नरन कोर प्रेस कॉन्फ्रेंस तिमो कोर स्मार्ट मीटरस मुतालिकन तमाम तबादुल ख्याल तिमो वोन कि कशीर मज आज स्मार्ट मीटर बोड मसल बनोमुत लुकन छिन स्मार्ट मीटरस मुतालिक मुकम्मल आगाही। तोड़ फोड़ के रखी जा रही है वो सही नहीं है। इस बात पे बंद कॉल बनता नहीं है। अगर बंद हो रहा है कॉल हो रही है हम अभी भी उन लोगों से संपर्क करेंगे गुजारिश करेंगे कि आपकी मुद्दे को देखा गया है मुद्दों पे आगे बहुत सारी कार्रवाई हुई है आप इस बंद को कॉल ऑफ कर लें। मुझे उम्मीद है कि इस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद और आप सब जो मीडिया बंधु जो यहाँ है जो सोशल मीडिया में ये बातें पहुंचाएंगे हो सकता है कि इन सब की भी आंखें खुलें और इनको भी एहसास हो कि ये जो बंद कॉल है ये सही नहीं है। बिल सर्व नहीं हो रहा जी हाँ उसको कंसीडर किया जाएगा यदि ड्यू डेट से पहले सर्व नहीं हुआ है तो उसको रिलीफ दी जाएगी सर जी। दूसरा सॉरी जब एसीज और फ्रिज जहाँ पर भी कंप्रेसर यूज होता है जिस भी अप्लायंस में तो अगर उसकी सर्विसिंग वगैरह सही समय पर ना हो तो अर्थिंग का उसमें इशू रहता है तो उससे आपका कंजम्पशन थोड़ा हायर दिख सकता है पर वो एक इंटरनल घर का मतलब वायरिंग का इशू है और उसको आप पुराने मीटर में भी वो एरर आएगा वो नए में भी आएगा क्योंकि आप अगर ज्यादा करंट कंज्यूम करेंगे तो वो जो अर्थिंग का इशू है अगर आप एसी और बड़ी बड़ी अप्लायंसेस यूज कर रहे हैं घर में ये सबकी तरफ से सुझाव है जेपीटीसीएल की तरफ से भी सुझाव है कि अर्थिंग आप ठीक रखें नुकसान हो सकता है जान माल का नुकसान। तो नाजरीन कशिर खबरन मज आज फिलहाल युति में दी इजाजत मगर मजीद खबरन खद रोज न्यूज़ 18 JKLH आदाब।